अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। वेल, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि अल्लाह को मनाने का सबसे आसान तरीका क्या है। एंड आप शॉक हो जाओगे ये सुन के कि बस यही करना है, यही कहना है और अल्लाह माफ़ कर देंगे। एंड हमारा पुराना जो कुछ भी हिसाब किताब होगा अल्लाह से ख़त्म कर देंगे। वो क्या है? वेल, जब आप अल्लाह से सिर्फ ये 3 वर्ड कहते हो, या अल्लाह मेरी तौबा। तौबा का मतलब क्या होता है? तौबा का मतलब होता है वापस लौट आना, कि या अल्लाह मैं आपकी नाफरमानी में था, मैं उस रास्ते पे था जो काबिल कबूल नहीं था आपकी नज़र में, और अगर मैं इसी रास्ते पे रहता तो मैं बेशक आपको नाराज़ करता। अब मैंने तौबा की है और मैं अब हर वो चीज़ करना चाहता हूँ मेरे अल्लाह जो तुझे पसंद है, जिससे मैं तुझे राज़ी कर सकूँ और जिससे तू खुश हो जाए। और जाहिर सी बात है, अल्लाह की फरमा बरदारी में जो मज़ा है, जो लज्जत है और जो सुकून है, ये मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से कह रही हूँ, वो मुझे ऑनेस्टली किसी भी चीज़ में नहीं दिखा। मैं काफ़ी दुनिया घूमी हूँ, काफ़ी चीज़ें देखी हैं, एक बहुत अच्छी ज़िंदगी जो बाहर से जो हम कहते हैं ना जो दिखती है वो देखी है। जो बहुत लोग उस ज़िंदगी को पाने की कोशिश में आज जो गुमराह हुए हैं, जिसमें से मैं एक थी। और हम जो चीज़ देखते हैं हमें लगता है ये चाहिए, कैसे चाहिए डजंट मैटर। वो आजकल एक हमेशा हम ये फ्रेज़ यूज़ करते हैं ना, बाय हुक और बाय क्रुक। तो हमें तो ये हासिल करना है। तो इसमें क्या होता है, अगर हमने झूठ बोल लिया तो कौन सी बड़ी बात हो गई, गुनाह कर लिया तो कौन सी बड़ी बात हो गई। मैं कल तौबा कर लूँगी, मैं परसों तौबा कर लूँगी। मैंने ऐसे बहुत लोगों को देखा है, सुना है, बड़े बड़े उलमाओं से सुना है, बड़ी बड़ी हदीसों से सुना है कि लोगों ने कहा मैं कल तौबा कर लूँगी या कर लूँगा, और वो कल कभी नहीं आया उनके लिए। आई रिमेंबर मीटिंग सो मैनी पीपल जिनसे मैं मिली हूँ, एंड मैं नेक्स्ट मुलाकात उनसे नहीं कर पाई। मुझे कॉल आ गया कि अब वो नहीं रहे। इट्स गोना बी मैं ये बात बताती हूँ आपको। मैं जो यहाँ रहती हूँ ना, यहाँ पे हर रोज़ ऑलमोस्ट, कभी कभी तो हर रोज़, कभी कभी दिन में कुछ ज़्यादा बार, हमेशा आवाज़ आती है इन्ना लिल्लाहि की। एंड मैं इमीडिएटली विंडो खोलती हूँ और मैं सुनती हूँ, अच्छा ये बिल्डिंग नंबर में किसी का इंतकाल हो गया, अच्छा इस वक्त जनाजे नमाज है, नमाज है, और कौन क्या था, माँ थी, बाप था, ये जो रिश्ता मेंशन होता है यहाँ पे। एंड समटाइम्स यू रियलाइज कि आई डोंट नो मेरी कितनी ज़िंदगी है, मुझे सही में नहीं पता। बट जब मैं बैठती हूँ कहती हूँ एक दिन ऐसे ही होगा जब इस मस्जिद में, किसी और मस्जिद में मेरे लिए ऐलान हो गई। और अगर मेरी मम्मी ऐसे नहीं कहती, मम्मी कहेंगी थप्पड़ मारूंगी अगर ये बोला। बट हम सब जानते हैं कि मौत तो आनी है, और मौत से डरते रहना इज़ वेरी इम्पोर्टेंट। क्योंकि जब इंसान अपनी कब्र की फ़िक्र नहीं करेगा, अपनी आखिरत की फ़िक्र नहीं करेगा, तो फिर तो हमारी ज़िंदगी कुत्ते बिल्ली जैसी हो गई ना, कि हमें कोई आखिरत का डर नहीं, हमें जन्नत का शौक़ नहीं है, हमें आखिरत का खौफ नहीं है। तो ये तो कोई ज़िंदगी ही नहीं हुई ना। तो मैं हमेशा सोचती हूँ कि एक दिन दिस अनाउंसमेंट इज़ गोना बी फॉर मी। एंड मैं नहीं जानती ये कब होगा। शायद ये वीडियो बना के रखते बराबर हो जाए, शायद कल परसों, आई डोंट नो। हम बेशक अल्लाह से चाहते हैं अल्लाह हमें लंबी ज़िंदगी दे, हमें अपने घर वालों के साथ रखे, हमें अपनी अगली आने वाली नस्ल दिखाए। और एक इंसान की जो नफ्स होती है, वो जाहिर सी बात है उसके अंदर बहुत ख्वाहिशात होते हैं। वो हर चीज़ देखना चाहता है, हर खुशी को एक्सपीरियंस करना चाहता है, हर लग्जरी को एक्सपीरियंस करना चाहता है। लेकिन हम इतना जानते हैं कि हमें जाना है और कभी भी जा सकते हैं। इसमें उम्र का कोई लेना देना नहीं है, इसमें आपकी हेल्थ का कोई लेना देना नहीं है, इसमें आप कौन से बुज़ुर्ग हो या ना हो, इससे कोई लेना देना नहीं है। बस हमें जाना है, आप कोई भी लेवल में बिलोंग करो। एंड मैंने सोचा कि मैं अपने लिए क्या बना रही हूँ मैं।
اینڈ ریئلائز ہوا. ہمیں پڑھنا چاہیے. ہم ہمیشہ کیا کرتے جب ہم پڑھتے ہیں اینڈ ہم انفارچونیٹلی پتہ ہے اس چیز میں رہتے کہ اللہ رحیم ہے, اللہ کریم ہے. بے شک اللہ رحیم ہے, اللہ کریم ہے, بٹ آپ ان کو اس طریقے سے ناراض ہر وقت نہیں کر سکتے. ہر وہ چیز کرنا جو قرآن اور جو حدیثوں میں ہم سنتے ہیں, سنتوں کے خلاف جانا, قرآن کے خلاف جانا, ہر وہ چیز کرنا جو منع کی گئی ہے, ہر وہ چیز, ہر حرام کو ہم حلال بنا دینا, جسٹ بیکاز کیونکہ ہمیں کو ایگزسٹ کرنا ہے سوسائٹی میں. ہم جو یہ چیز کرتے ہیں یہ ہم بغاوت کرتے ہیں. اور ہم بغاوت کس سے کر رہے ہیں؟ ہم بغاوت قرآن سے کر رہے ہیں, اللہ سے. ہم جب سنتوں کے خلاف جاتے ہیں, ہم کس سے بغاوت کرتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. کیا منہ دکھائیں گے ہم جب قبر میں جائیں گے؟ میں آپ کو بتاتی ہوں, ہمیں ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے نا کہ قبر میں جاؤ گے تو آپ کے یہ سوال ہوں گے, یہ سوال ہوگے, یہ 4 سوال آپ سے پوچھا جائے گا. اینڈ میں ہمیشہ کہتی تھی یہ سوال کا تو جواب مجھے معلوم ہے. جب مجھے پوچھا جائے گا کہ آپ کا ایمان کیا ہے, اسلام, آپ کے نبی کون ہے, اینڈ آئی واز لائک آئی نو دس آنسر. بٹ جب میں پڑھنے لگی, دین کو جاننے لگی, میں نے ریئلائز کیا اینڈ میں نے سیکھا کہ ایٹ پریزنٹ مجھے آنسر آتا ہے, اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. قبر میں جب مجھ سے پوچھا جائے گا کہ آپ کا دین کیا ہے اور آپ کے رسول کون ہے, ہم وہ نام نہیں لے پائیں گے اگر ہم دین پہ نہ چلے, اگر ہم سنتوں پہ نہ چلے. کہتے جب آپ قبر میں جاؤ گے اگر آپ سنتوں پہ نہیں چلتے ہو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا منہ ایسے پھیر لیتے. اس سے بڑا لاس ہمارا کیا ہو سکتا ہے؟ تو ہم کوشش کریں. میرا بس چلے تو میں روز صرف توبہ پہ ویڈیو بناؤں, سچ کہوں تو, کیونکہ میں نے جو حاصل کیا نا, یہ جو توبہ سے بہت لمبا رستہ ہے, بٹ یہ جو میں نے ایک سٹیپ اٹھایا اپنے لیے, میں نے ریئلائز کیا کہ میں دنیا میں ہر وہ چیز جو مس کر رہی تھی وہ مجھے اس توبہ کے بعد مل گئی. چاہے وہ عزت ہو, چاہے وہ سچی محبت ہو, چاہے ایک اچھا شوہر ہو, ایک دل میں سکون, ایک دماغ میں سکون. ایٹ لیسٹ زندگی دیکھو اوپر نیچے ہونی ہے, ضروری نہیں ہے کہ آپ بہت نیک بن جاؤ تو آپ پہ حالات نہیں آنے. حالات آئیں گے, مال سے آئیں گے, جان سے آئیں گے, اللہ آپ کا کوئی قریبی انسان آپ سے چھین لے گا, آپ کی عزت پہ بات آئے گی, آپ کے اوپر کیریکٹر اساسینیشن ہوگا, لوگ آپ کے لیے نام رکھیں گے, آپ کے لیے غلط باتیں کریں گے. تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ میں تو ہر چیز فالو کرتی تو میرے ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے. نہیں, یہی تو ہمارا ٹیسٹ ہے, یہی تو ٹیسٹ ہے. ہر چیز پہ صبر رکھنا کہ نہیں جو بھی ہے فی الحال تھوڑے وقت کے لیے, لیکن آگے اللہ سے بہتر کرے گا, اور دنیا میں نہیں تو مجھے آخرت میں اس کا ثواب ملے گا. ہمارے لیے آخرت سب ہے, ہم آخرت کے لیے تو جی رہے. آدم علیہ السلام کو جب انہوں نے گناہ کیا تھا, جب ان سے گستاخی ہوئی تھی, جب حوا علیہ السلام سے ہوئی تھی, تو انہیں زمین پہ پھینکا گیا تھا جنت سے. اس کا کیا مطلب نکلتا ہے کہ انہیں جب زمین پہ پھینکا گیا تھا تو وہ ان کے لیے عذاب تھا, وہ ان کی پنشمنٹ تھی. اور قرآن ہمیں یہی ایک خلاصہ دیتا ہے اس چیز کو بتا کے کہ یہاں پہ ہمارا جو اس دنیا میں ہے نا ٹیسٹ ہے, سب کچھ ٹیسٹ ہے. اور یہاں پہ ہم جتنے کھرے اترتے ہیں, جو ہمارا فار ایور ہے, جو کبھی ختم ہونے نہیں والی زندگی, کبھی ختم نہیں ہونے والی جوانی, کبھی ختم نہیں ہونے والا حسن, اور کبھی ختم نہیں ہونے والا ہر وہ چیز, فار ایور جسے ہم کہتے ہیں نا, فار ایور, لٹرلی وہ فار ایور ہے جس کے لیے ہمیں محنت کرنی ہے. اور ہمیں محنت کرنی ہے, ہم انسان ہیں, ہم سے خطا ہوگی. اللہ نے اسی لیے تو ہمیں انسان بنایا, ورنہ وہ ہمیں فرشتہ بناتے. آپ توبہ کریں. آپ اللہ سے کہا کہ اللہ میں سچ میں توبہ کرتی ہوں, میں شرمندہ ہوں اس چیز کے لیے. میں سچ کہوں مجھے زندگی میں صرف ایک ہی افسوس ہے, اور وہ ایک افسوس یہ ہے کہ مجھے نہ کوئی اور چیز کا افسوس نہیں ہے, پر ایسا لگتا ہے میں نے اپنی زندگی کا کتنا سال ویسٹ کر دیا, کتنا سال. اب مجھے نہیں پتا کہ میں نے جتنا سال ضائع کیا ہے میری زندگی میں آگے اتنے سال ہے بھی کہ نہیں. تو میں کہتی ہوں اللہ مجھے نہیں پتا کتنا وقت ہے میرے پاس, ایگزیکٹلی اتنا ہے, اس سے زیادہ, اس سے کم, بٹ جو بھی میں نے یہ لوز کیا ہے نا آپ کی نافرمانی میں, میرے سے اس سے 100 گنا زیادہ کام لے لیا, 100 گنا زیادہ کام لے لیا کہ میری مغفرت ہو جائے. میں کوشش کرتی ہوں کہ ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے. میں یہ سیکھتی ہوں, جو میں سنتی ہوں میں اپنے آپ میں اپلائی کرنا شروع کرتی ہوں, اور آف کورس میں وہی چیز آپ لوگوں سے شیئر کرتی ہوں کہ جیسے
مجھے ریئلائز ہوتا ہے، میں امیجیٹلی میں سوچتی ہوں کیا ثواب کا کام کروں، کیا کروں جس سے کسی کا دل خوش ہو جائے، کیا ایسا کروں کہ سامنے والا مجھ سے مل کے مسکرا دے، وہ ایک ٹینشن میں آیا ہو اور میں نے اسے صرف ایک اچھی باتیں کر لی اور اس کا دل سکون میں آ گیا اور اسے اچھا لگے. کون سی ایسی نیکی کروں، میں اپنی نیکیوں کا جو بھنڈار ہے اسے کیسے بڑھاؤں کہ میرا ترازو یہ والا وزن ہو جائے. اور میں پوری کوشش کرتی ہوں کہ میں ہر چیز فالو کروں جو اللہ پاک کا حکم ہے، جو سنت ہے. اینڈ میں بہت چیزوں میں لیک کرتی ہوں، میں ورک کر رہی ہوں، آئی پرومس میں ورک کر رہی ہوں. اینڈ میں ہی جانتی ہوں اور میں کوشش کرتی ہوں کہ میں اور فالو کروں جو سیکھ رہی ہوں اس سے اپنی زندگی میں اپلائی کروں. ہمیں باغی نہیں ہونا. دیکھو ایک ہوتا ہے انسان جو خطا کرتا ہے اور اس خطا کو ایکسیپٹ کرتا ہے کہ ہاں میں نے گناہ کیا ہے، میں اسے کریکٹ کروں، مجھے ایٹ لیسٹ پتا ہے یہ گناہ ہے، میں اسے کیا کروں. ایک ہوتا ہے ہاں سب کر رہے ہیں نا تو میں نے بھی کر دیا، کیا بڑی بات ہے. اسے باغی ہونا کہتے ہیں. تو جب انسان باغی ہو جاتا ہے نا تو اللہ کی جو مدد ہوتی ہے اور جو اللہ معاف کرنے کی جو وہ رکھتا ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. تو ہمیں کیا کوشش کرنی ہے کہ ہمیں باغی نہیں ہونا ہے. دنیا کرتی، دنیا جہنم میں جائے گی، آپ بھی جاؤ گے نہیں نا. اگر آپ اپنے دوست کو دیکھتے وہ کچھ کام کرتا ہے اور اسے نقصان ہے اس کام میں، آپ وہ کام کرو گے نہیں؟ کرو گے نا. آپ کہو گے نہیں اس نے یہ ٹیکنیک یوز کیا اور یہ تو نقصان تھا، یہ مجھے نہیں کرنا ہے. یہ بندے نے یہی والا کام اس طریقے سے کیا ہے اور یہ فل فائدہ ہے تو مجھے یہ کام کرنا ہے. تو ویسے ہی ہماری زندگی ہوتی ہے کہ ہم لوگوں کو دیکھیں کہ یہ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ کریکٹ ٹریک ہے تو مجھے یہاں جانا ہے. اتنے سارے علماء کے بہت امیزنگ لیکچرز ہیں، آپ سنیں، آپ سیرت النبی سنیں، اس میں نبی کی سیرت کو جانیں اور دیکھیں کہ ہم اپنی زندگی میں کہاں لیک کر رہے ہیں. ہر جگہ لیک کر رہے ہیں. ہم کیسے اسے سدھارنا شروع کریں. اور کتنی اچھی بات ہوتی ہے نا جب میں کبھی کبھی سوچتی ہوں حدیث سن کے کہ اگر میں توبہ کری جیسے جو میں نے توبہ کیا، اللہ مجھے استقامت دے، ہم سب کو استقامت دے، ہمیں ہدایت دے، ہمیں صراط المستقیم کے راستے پہ چلا. پر کہتے ہیں نا کہ کبھی کبھی میں سوچتی ہوں کہ جب آپ حشر کے میدان میں جب آپ کراس کر لو گے، انشاءاللہ جب آپ کے لیے جنت لکھ دی جائے گی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شہد کی نہر کے پاس بیٹھے ہوں گے. اینڈ آئی امیجن کہ میں ان کو دیکھے جو کہوں گی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے ہر وہ چیز کو فالو کرنے کی کوشش کی اور ہر وہ چیز کو اپنے اندر اتار لیا جو آپ میں تھا، جو صحاباؤں میں تھا، جو آپ کے اہل خانہ میں تھا، آپ کے نواسوں میں تھا، آپ کی بیویوں میں تھا. میں نے ہر وہ چیز اپنے اندر لانے کی کوشش کی. ہر وہ چیز جب میں حدیث سنتی تھی میں سوچتی تھی یہ والا میرے اندر لانا ہے، یہ چیز کی کمی ہے. میں ہر حدیث سے کچھ نہ کچھ سیکھی. اینڈ اللہ میں نے ہر وہ چیز کو فالو کرنے کی کوشش کی میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اینڈ آج میں یہاں بیٹھی ہوں. اینڈ امیجن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوکنگ ایٹ یو، آپ کو دیکھ رہے اور مسکرا رہے. کیا ہی ماحول ہوگا وہ. آئی ریئلی ہوپ کہ میں اس چیز کو دیکھ پاؤں، اس چیز کو ایکسپیرینس کر پاؤں. اینڈ میں یہی چاہتی کہ اللہ آپ لوگوں کو بھی یہی کرائے، آپ لوگوں کو بھی یہی ایکسپیرینس کرائے، ہم سب کو یہ ایکسپیرینس کرائے، ہم سب مل کے ایک دوسرے کی اصل کامیابی کا ذریعہ بنے. دوست اچھا وہی جو آپ کو اللہ کے قریب لے کے جائے، جو آپ کو گناہوں سے دور رکھے، جو آپ کو ہر وقت صرف اور صرف اللہ کی یاد دلائے. دوست وہی صحیح. کہتے ہیں نا قیامت کے دن ہر انسان سب سے پہلی بات جو کہے گا وہ یہی کہے گا، ہائے کاش میں نے اسے دوست نہ بنایا ہوتا. تو دوست ہماری زندگی میں بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں. تو میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ اللہ کی بارگاہ میں نہ عمر کا کوئی وہ ہے کہ اب تم 50+ ہو گئے، اب تمہاری توبہ قبول نہیں ہے، تم نے 1000 بار توبہ کی ہے پھر تم وہی گناہ کر رہے ہو، نہیں اب تمہاری توبہ میرے بارگاہ میں قبول نہیں ہے. نہیں، اللہ کہتا ہے تو جب توبہ کرے گا تب تجھے میں اپناؤں گا. تو جب میرے پاس لوٹے گا میرے بندے، میں تیری کہتے ہیں نا تیرے ویلکم کے لیے میں ڈور پہ کھڑے رہوں گا. ہم کیسے جب ہمارا کوئی مہمان آتا ہے، ہم گھر میں رہتے، وہ آتا ہے پھر گھر آتا ہے، لیکن اللہ پاک اندر نہیں بیٹھے رہیں گے. اللہ پاک لٹرلی باہر آ کے ویٹ کریں گے کہ میں میرے بندے کا ویلکم کروں جس نے توبہ کی ہے، جو میرے پاس واپس لوٹ کر آیا ہے. تو ہم کوشش کریں. ہوگی ہم سے غلطیاں ہوگی، بہت خطا ہوگی. ایسا ہو سکتا ہے کہ بس میں نے ابھی کہا یا اللہ میری توبہ اور بس 10 فٹ آگے گئی، پھر میرے سے کوئی خطا ہو گئی.
मैं फिर कहूँगी या अल्लाह मेरी तौबा अब नहीं करना। हो सकता है फिर मैं स्टेशन तक पहुँची, दूसरे शहर पहुँची, मैं भूल गई, फिर गुनाह हो गया, फिर मैं कहूँगी या अल्लाह मेरी तौबा। मैं घर पहुँच गई, फिर मेरे से खता हुई, हर एक दिन में हुई, हर एक हफ्ते में, पता नहीं, पर जब तक खता होगी मैं अल्लाह से कहूँगी अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, मुझे मेरे नफ्स पे काबू करने के लिए वो हिम्मत दे, वो हिम्मत दे। इसलिए मैं कहूँ एवरी नाइट मैं कोशिश करती हूँ, एवरी नाइट, कि मैं हर इशा की नमाज के बाद 2 रकात नफिल पढ़ती हूँ, और उसकी नीयत होती है कि या अल्लाह मैं 2 रकात नफिल पढ़ रही हूँ, मुझे मेरे नफ्स पे और शैतान के वसवसे से मुझे बचा, मेरे नफ्स से मुझे बचा। नफ्स ही मेरा दुश्मन है, मैं खुद अपनी दुश्मन हूँ, और कोई नहीं। तो हमें शैतान हमें बोलेगा तुमने इतनी बार तौबा की, अब तुम्हारी तौबा कबूल नहीं होने वाली है, तुम इतने गुनाहगार हो, अल्लाह तुम्हें पसंद ही नहीं करता, तुम इतना अब तुम्हारी ये उम्र हो गई है, तुम वो कहते हैं ना आउट ऑफ लिस्ट हो गए। नहीं, आप हमेशा अल्लाह की लिस्ट में रहोगे। तो जब अल्लाह हमसे इतनी मोहब्बत करता है और हमारे लिए इतने दरवाजे खोल के रखा है कि हम वो अपने बंदों को जहन्नम से बचाए और जन्नत में डाले, जो वो अपने हाथ से बनाते हैं, इतनी खूबसूरत, तो हम कोशिश करें कि हम उस जन्नत को पाने की तलब रखें। हम एवरी डे हमें दुआ करना चाहिए। मैंने ना एक बहुत अच्छे बुजुर्ग से सुना था कि अल्लाह ने जन्नत हमारे लिए बनाई है, तो हमें रोज़ उसकी तलब करनी चाहिए। मैं हमेशा अल्लाह से कहती हूँ कि अल्लाह ये जो जन्नत आप हमारे लिए बना रहे हो, प्लीज़ मुझे उसमें शामिल कर लो, मुझे उसमें शामिल कर लो। मुझे हर गुनाह से बचाओ। और मुझे पता नहीं मैं दिन में ऐसी कौन सी चीज़ करती हूँ जो अनकॉन्शियसली हो जाती है, लेकिन शायद मेरे स्किप हो रहा हो, तो मुझे उन सारी चीज़ों से भी निकाल दे जो चीज़ मुझे पता नहीं है और जो मेरे लिए ठीक नहीं है। तो बस हम कोशिश करें, बहुत आसान तरीका है। आप अपने दोस्त से लड़ोगे, आप अपने दोस्त को मनाने जाओगे, पहले तो आपको ब्लॉक कर देंगे। मैंने भी किया है ये। आप ब्लॉक कर दोगे एंड खत्म। फिर वो आपको 40-50 कॉल करेगी, आप उसे तभी भी माफ़ नहीं करोगे, वो आपके घर आ जाएगी। आप उसे मुंह बना के बैठोगे, शायद हाँ ठीक है माफ़ कर दिया, पर वो यकीन नहीं रहेगा कि हमेशा ऐसा रहेगा, नहीं यार वापस ये कुछ करेगा, सेम हरकत। कुछ लोग ऑफकोर्स करते भी हैं अनफॉर्चुनेटली, बट ये हम इंसान हैं, ये हमारी फितरत है। लेकिन अल्लाह के लिए कभी ये नहीं सोचते। अल्लाह को जैसे आपने कहा अल्लाह मेरी तौबा, अल्लाह ने कहा मैंने तुझे माफ़ किया, मैंने तुझे माफ़ किया। एक कांच जब टूटता है, चाहे वो 2 ही टुकड़ा क्यों ना हो, जब आप जोड़ते हो कितना भी अच्छा जोड़ो, उसका क्रैक आपको दिखता ही है। लेकिन हम इतना टूट के, इतना गुनाह करके हम जाते हैं। अल्लाह कहता है जब तू तौबा करता है मैं तुझे ऐसे जोड़ता हूँ, ऐसे जोड़ता हूँ कि एक क्रैक भी नहीं दिखता ना फरमाने का, एक क्रैक भी नहीं दिखता, एक क्रैक भी नहीं दिखता। तो अल्लाह ने हमें ये अपॉर्चुनिटी दी है, और सबसे इम्पोर्टेंट हमें ज़िंदगी दी है। हमें ज़िंदगी को वैल्यू करें, क्योंकि एक बहुत छोटी सी ज़िंदगी, बहुत छोटी सी। कहते हैं हशर के मैदान में जब हमें अपनी ज़िंदगी दिखाई जाएगी तो कुछ सेकंड की होगी शायद, या कुछ मिनट की बस। और तब इंसान अफसोस करेगा, हाय इस कुछ पल की ज़िंदगी में मैंने क्या कुछ नहीं खो दिया, क्या कुछ नहीं खो दिया। ये थोड़े से मज़े के लिए मैंने अपने लिए जहन्नम बना ली। तो बस कोशिश करें कि हम अगर वाकई ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी मोहब्बत करते हैं, हम सबके अंदर रसूलुल्लाह के लिए बहुत मोहब्बत है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उस मोहब्बत को आप कैसे दिखाओगे? अपने अमल से, अपने जाहिर से, सुन्नतों का एहतमाम करके जो दिखता है। मेरे भाइयों, मेरी बहनें, कोशिश करें। ट्रस्ट मी, मुझे भी बाल खुला रखना अच्छा लगता है, फिर उससे भी ज़्यादा ये स्कार्फ बांधना पसंद है, क्योंकि मुझे जब मैं ये पहनती हूँ ना एवरी मॉर्निंग, मुझे ऐसा लगता है अल्लाह पाक मुझे देख के मुस्कुरा रहा है और फरिश्ते नेकी लिख रहे हैं कि अल्लाह इतनी गर्मी में मैंने इसे पहना, मेरा सर खुजा रहा है, मेरे सर में डैंड्रफ हो गया बांध के, मुझे अब जल्दी किधर जाना था, मैं नहाई में बाल नहीं सुखा पाई, अंदर गीला है, मुझे ठंडी लग रही है, लेकिन अल्लाह सिर्फ और सिर्फ तेरी रज़ा के लिए ये पहना है, सिर्फ और सिर्फ तेरी रज़ा के लिए, कि
कि तू खुश हो जाए। तेरी रज़ा में ही मेरी कामयाबी है और आपसे बेइंतहा मोहब्बत है। और ये जो मोहब्बत है ना, ये इस तरीके से मैं इजहार कर रही हूँ क्योंकि अल्लाह को हमसे क्या चाहिए। हमारा बहुत नेक हो जाना भी अल्लाह कहता है इससे मेरा कोई फ़ायदा नहीं है, और बहुत बद हो जाने से भी अल्लाह का कोई नुकसान नहीं है। लेकिन जब अल्लाह अपने बंदों को अपनी चीज़ों पे आते हुए देखता है, अपने हुक्मों पे देखता है, तो वो खुश होता है कि मेरे बंदे में नफ्स था, वो ये भी कर सकता था, वो बाल खुले रख के भी जा सकती थी, पर उसने मेरे लिए अपना सर ढका। ये नौजवान आज के फैशन में रह सकता था, पर उसने दाढ़ी रखी, वो टोपी पहन के अपना सर ढक के निकलता है, मेरे नबी की, मेरे महबूब की सुन्नत को फॉलो करता है। मैं उसे पसंद करता हूँ। तो हम कोशिश करें कि अल्लाह से तौबा करें, गुनाहों की माफ़ी मांगे, होती रहे मांगते रहो, होती रहे मांगते रहे, और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का इजहार उनकी सुन्नतों को फॉलो करके करें। ये हमारी असल मोहब्बत है, यही हमारी असल मोहब्बत है रसूल से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो बस आज मैंने आपको सबसे इजी तरीका बताया अल्लाह से अपना रिश्ता जोड़ने का। सिर्फ 3 वर्ड, या अल्लाह मेरी तौबा, मुझे माफ़ कर दे। अस्सलाम वालेकुम।